ये है सीन शीन, हिंदी में भी लिखा है ताकि आप हिंदी की वजह से उर्दू के हरूफ को जान जाए। तो याद रखिए कि ये जो है एक तो सीन में 300 आप देख रहे हैं 3 तरह के नोट, 3 नोट निकला हुआ उसी को सोसा हुआ, ये ज़रूरी है। 3 से 4 करेंगे वो दूसरे हरफ का हो जाएगा, 2 करेंगे तो छूट जाएगा। ये दो यही इस्तेमाल है, सीन शी, सीन शी। अब नीचे देखिए हम इसकी शक्ल लिखा है। आपको मालूम है कि उर्दू में मिलाने वाला शक्ल होता है और बगैर इसके आप आगे नहीं बढ़ सकते, बगैर इसके आप उर्दू नहीं लिख सकते हैं, नहीं पढ़ सकते, इसलिए सबका काम मिला हुआ है। तो सीन को देखिए 3 शक्ल में हम आपके साथ लिखे, आप देख रहे हैं कि तीनों 3 तरह का शक्ल है। अब इसका इस्तेमाल जैसे ये है, ये पहले शक्ल को बे में मिला और ये है उस पर पे मिलेगा। तो मिसाल के तौर पर आप ये और ये है और ये जो है ये इसको इधर बढ़ा ये सीन, ये इसका इस्तेमाल है। सीन बे, सीन भी, सीन बे, ये बिल्कुल आसान है। आप सिर्फ थोड़ा सा तवज्जो देंगे आपकी समझ में बात आ जाएगी कि ये कैसे इस्तेमाल होता है। ये है सीन शी, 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 ये आपको याद रखना पड़ेगा। सीन शी, सीन शी। अब जो है ये भी ज़रूरी है कि आप लिखने के लिए जानिए कि कैसे लिखा जाए। देखिए पेंसिल यहाँ रखो इस तरह से, इसको चांद की तरह ये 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 इसके लिए आपको मेहनत दरकार है, समझा ना? इसके लिए मेहनत दरकार, बगैर मेहनत के नहीं आप हो सकते। आप ऐसे लिख देंगे जैसे मन तैसे, लोग उसको वही पढ़ाएगा, लेकिन सही शक्ल के लिए, खूबसूरत शक्ल के लिए मेहनत। समझा? ये इसकी ज़रूरत पड़ती है, ये आप मशक करेंगे, ये आप लिखेंगे तब आपको आएगा। अब देखिए जैसे ये है सन, हील के शक्ल को मिलाया, समझा? हील के शक्ल को मिलाया। अब जैसे सीन नाउन, सीन रे, ये तीनों शक्ल का इस्तेमाल है और ये इस्तेमाल आपको समझना पड़ेगा और ये इस्तेमाल किसी के मुताबिक आपको करना। आप अगर शक्ल को एक दूसरे में जोड़ेंगे वो गलत हो जाएगा और वो जुड़ेगा ही नहीं। याद रखिए आप, ये दूसरे शक्ल में जब जोड़ेंगे आप, ये जुड़ेगा नहीं। तो ये जानना आपको जरूरी है। सीन को जो है 3 शक्लों में तकसीम किया गया है, जो आपके सामने तीनों 3 तरह का है और तीनों 3 तरह का इस्तेमाल भी आपके सामने मौजूद है। तो आप ये याद रखें। अब सीन शी, वो ये जो हरूफ कहती है इसमें बोलने में भी मशक की ज़रूरत है। सीन शी, देखिए सीन शी, बहुत जगह आप देखेंगे लोग पढ़ाता है छोटी सी बड़ी सी, इससे इसका आवाज़ जो तलफ़ुज़ है वो पूरा नहीं होता है, समझा कि पूरा नहीं होता, सिर्फ बड़ी और छोटी कहने से काम नहीं होता। दरअसल इसका फर्क करना है आवाज़ में। सीन शीन,
सीन शी, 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 समझा? सीन शी। इसको लिखने का तरीका होगा, ये देखिए, ये सोसा जब बनाएंगे वो छोटा घेरा होगा और आखिर में जो होगा वो बड़ा होगा, समझे? यही है सी शी, सी शी, सी शी, सी शी, सी शी, ये समझा? ये मेहनत खोजता है, इसमें मेहनत की जरूरत है। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकते, समझा कि नहीं? दुनिया का कोई भी काम बगैर मेहनत के हासिल नहीं होता, बगैर कुर्बानी के नहीं होता, समझा? अब देखिए, ये सीन को बे में मिला के दिखलाया आपको, लेकिन और भी तो हरूफ बचे हुए हैं, इसमें कैसे मिला? जैसे सीन को वाव में मिलाना है, समझा? ये जो पहले लिखा है उसे मिला। अब देखो, ये सीन को दाल में मिलाया, जो बीच में लिखा हुआ है, समझा? और इसको देखिए आप, देखिए, अब आप समझ गए होंगे कि इसका इस्तेमाल किस तरह होता है और होना चाहिए, समझा? कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। सीन शी, सीन शी, सीन वाव, सीन दाल, सीन मीम, सीन शी, सीन वाव, सीन दाल, सीन। अब आप इसको लिखेंगे वैसे, सीन सात, सीन दो, सीन आइन, ये है। ये जो हम पहला शक्ल लिखा है उसका इस्तेमाल है सीन सात, सीन दो, सीन आइन, समझा? सीन सात, सीन दो, सीन आइन, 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 सीन सात, सीन दो, सीन आइन। अब दूसरे शक्ल को देखिए आप, सीन लाल, सीन मीम, सीन आ, ये है इसका इस्तेमाल। सीन दा, सीन नू, सीन हा। फिर सीन रे को देखिए, सीन रे, सीन मीम, सीन जीम, सीन ये, सीन ये, इस तरह से इसका इस्तेमाल है, समझा? तो याद रखिए आप, ये सीन तो तीन शक्ल आपके सामने आया है, तीनों शक्ल आपको लिख करके हम दिखलाया, तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि ये किस तरह से इस्तेमाल होता है। सीन शी,
سین شین. اب دیکھیے اس شکل کو لکھنا ہے، اس شکل کو لکھنا ہے، اس کو ایسے لائیں گے. سین شین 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 سین شین. تو یہ آپ سمجھ گئے کہ کیسے استعمال ہونا ہے، کیسے لکھنا ہے، کیسے بولنا ہے. یہ آپ کو سب بات میرا پیار ہے یہ سمجھ میں آ گئی. اب دیکھیے جیسے لکھتے ہیں آپ قسمت، کیونکہ سین بیچ میں آئے گا. یہ دیکھیے آپ قسمت جیسے آپ لکھیں گے اس جیسے لکھیں گے بس، جیسے لکھیں گے سکون. سمجھا؟ تو یہ اس کا استعمال ہے. سمجھ گیا؟ سورت سمجھا؟ سالم شیخ. سمجھا؟ یہی ہے سورت سالم شیخ. سورت سالم شیخ. سورت سالم شیخ. سورت سالم شیخ. سین شین سین شین سین شین. اب دیکھیں شب شام شرارت. دیکھیے آپ سین شین شب شام شرارت. یہ آپ کا استعمال ہے. اب آپ کسی بھی حرف میں اس کو ملا سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں. شب شام شرارت. سین شین. آپ کو شین بولنے پر محنت کرنا پڑے گا، اس میں محنت کریں گے آپ. شین شین سین شین سین شین سین شین سین
شین سین شین سین شین سین شین سین شین سین شین سین شین سین شین. اب دیکھیے سیب سمجھا یہ ہے سیب سین کو یہ مل رہا ہے 1 2 3 یہ 360 سین کا ہوا اور یہ ہے یہاں جس میں آپ نے اس کو ملایا یہ ہوا سیب. تو آپ کو اس کا بھی خیال رکھنا پڑے گا کہ دوسرے حرف کی جو مل رہا ہے وہ اپنا سوسا پورا کر رہا ہے. اگر آپ سوسا پورا نہیں کر رہا ہے وہ آپ کا غلط ہو جائے گا. یاد رکھیے سوسا پورا نہیں کرے گا وہ آپ کا غلط ہو جائے گا. جیسے سلجم سلجم جسے سب خط بالکل صاف صاف ہے. آپ کے سمجھنے میں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے سمجھا نا کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. سے سلجم سب خط. اب اسی طرح سے جب آپ کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے گی جب آپ سمجھ جائیں گے تو کچھ بھی لکھنا پڑھنا آپ کے لیے آسان ہے. صرف اتنا خیال آپ کو رکھنا پڑے گا کہ سین میں 300 ہوتا ہے تو وہ 300 کا پور رہا ہے یا نہیں. اگر پور رہا ہے تو صحیح ہے اگر نہیں پور رہا ہے تو یہ وہی ہے سین شین سین شین سین شین سے سلجم 70 سمجھا. سین اب ایسا بھی تو ہو سکتا ہے الگ سے آپ جیسے آپ لکھتے ہیں کلاس آپ لکھتے ہیں لاس آپ لکھتے ہیں مدراس آپ لکھتے ہیں کلاس گلاس مدراس. تو یہ سین الگ آتا ہے ٹھیک ہے یہ الگ آتا ہے. اس میں کوئی حکمت نہیں ہے لیکن آپ کو بتا کہ آخر میں بھی آ سکتا ہے. ویسے اور بھی حروف آتے ہیں ویسے یہ بھی آتا ہے. ایک دو مثال دے کر کے آپ کے سامنے لایا جو آپ کو بتایا. اب جو ہے جیسے یاد کیجیے سین شین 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 سین
شین. اب دیکھیں جیسے آپ لکھتے ہیں سورج, سمجھا, کیا لکھتے ہیں سورج. جیسے لکھتے ہیں مسکن, یہ ہے مسکن, اور یہ سین کا استعمال ہے, سمجھا, سین کا استعمال ہے مسکن. آپ لکھتے ہیں شرافت, سمجھا, سورج مسکن شرافت, سورج مسکن شرافت. یہ اب جیسے فراس, سمجھا, سورج مسکن شرافت فراس. سین شین, سین شین, سورج مسکن شرافت فراس, سورج مسکن شرافت فراس, سورج مسکن شرافت فراس. یہ ہے حروف تہجی کا استعمال اور اس کی شکلیں. آپ یاد رکھیے گا, جب تک آپ یہ سب سمجھیں گے نہیں کہ کتنا سوچا ہے, کس میں ملے گا, کس طرح ملے گا, تو آپ صحیح نہیں لکھ سکتے. اس لیے آپ کو یاد رکھنا پڑے گا کہ جو بھی لکھے ہیں سین میں 3 سوچا ہوتا ہے, وہ تینوں سوچا برقرار ہے. تو دیکھیں تینوں سوچا برقرار ہے. ہم جہاں بھی لکھا ہے آپ اس پر غور کیجیے اور دیکھیے آپ کو تینوں سوچا ملے گا, چاہے وہ سورج ہو, مسکن ہو, شرافت ہو, فراس ہو. اب یہ ہے کہ جیسے ہم یہاں فراس میں یہ بھی دے سکتے ہیں, اور کوشش, یہ دونوں سین کا استعمال ہے. آپ یاد رکھیے, جب دونوں سین کا استعمال کریں گے آپ, تو آپ کو پہلے جو ہے بغیر سوسا کا سین دینا پڑے گا, اس کے بعد سوسا والا سین دینا پڑے گا. یہ کیا ہے, اس قاعدہ کا ایک اصول ہے. آپ دونوں ایک ہی طرح کا لکھیں گے تو وہ پڑھنے والا پڑھے گا, لیکن قاعدہ کے اصول سے ہٹ کے. اس لیے آپ کو قاعدے کے اصول کے مطابق ہی چلنا پڑے گا. دیکھیے جیسے ہم لکھتے ہیں مسلم, جیسے لکھتے ہیں تسلیم, جیسے ہم لکھتے ہیں انسان, سمجھا. یہ ہے سین کا استعمال. یاد رکھیے سین شین, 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 سین شین. اب
سرور سرور سمجھا یہ ہے سرور سرور اس کے بعد اب لکھیے سال سمجھا سال اب لکھیے سلمان لکھیے سال آپ کے پاس اب دیکھیے سجدہ دیکھیے سجدہ ساحل دست دست سمجھا سجدہ ساحل دست دست یہ لکھا ہے اب آپ دیکھیے اس پر غور کیجیے آپ کی سمجھ میں بات تو آ گئی ہو کہ ہم شکل کو کہاں ملایا ہے آپ کے سمجھنے میں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے یہی ہے سین شین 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 ہر طرح سے آپ کو استعمال کر کے ہم نے بتایا اب کوئی طریقہ باقی نہیں رہے گا سلیم سردار شوق سورج سلیم سردار شوق شوق شاعر شاعر شریف یہ سی شی
دونوں کا آپ کے سامنے استعمال کرتے ہیں بتایا۔ اب آپ اس کو اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے اور آپ اپنے سے اس کو لکھ سکتے ہیں، اور کوئی بھی کتاب آپ کو ملے آپ اس کو پڑھیے اور آپ پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کو پڑھنا بھی چاہیے۔ سمجھا؟ سین شین، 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 سورج، سلیم، سردار، شاہ، شاہی، شریف، سین شین، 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 سین سین شین، سین شین، سین شین، سین شین، سورج، سلیم، سردار، شاہ، شاہی، شریف، سورج، سلیم، سردار، شاہ، شاہی، شریف، سورج، سلیم، سردار، شاہ، شاہی، شریف، سورج، سلیم، سردار، شاہ، شاہی، شریف۔ یہ ہے اس کا استعمال۔ اب آپ جب اس کو پڑھیں گے تب آپ کو اور بھی ملے گا کہ کہاں کہاں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ آپ کو یہ بتا دیں آپ کو بتایا یہ سب چیزیں، لیکن بیچ میں آتا ہے جس کو دیکھیے جیسے آپ لکھتے ہیں بستر، یہ سین دیکھیے بیچ میں آیا ہے، سمجھا؟ یہ سین بیچ میں آتا ہے۔ سین شین، سین شین، بیچ میں دیکھیے بیچ میں آیا ہے، بیچ میں آیا ہے۔ دیکھیے بیچ میں آ رہا ہے، تو اس طرح سے یہ حروف بیچ میں بھی آ سکتے ہیں، سمجھا؟ یہ حروف بیچ میں بھی آ سکتے ہیں۔ بستر، بسم، وشو، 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 بستر، بسم، وشو۔ اب دیکھیے اسی طرح سے جیسے آپ لکھتے ہیں حشر،
ये बीच में है हर्ष। रेशम, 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 देखिए आप, ये है इसका इस्तेमाल। सीन, शीन, सीन, शीन, सीन, शीन, सीन, शीन। अब आप किताब पढ़ेंगे आपको मिलेगा। मिसाल दे करके लिखने के लिए, पढ़ने के लिए आपको बताया। अब आप इसको ध्यान में रखेंगे तो आप कोई भी किताब निकाल कर पढ़ेंगे और सब बात आपके समझ में आएगी। अलीफ से सीन तक आपको बताया है। अलीफ से सीन तक कुछ भी किसी भी शक्ल में आएगा वो आप पढ़ लेंगे और पढ़ना चाहिए। इसलिए आपको हम हर तरह से बताया है कैसे कैसे इसका हाथ का शक्ल होता है और कैसे ये मिलता है। कम वक्त में आपको पढ़ने के लिए आ जाना चाहिए, समझा। और फिर बाकी बाद में आप जब पढ़ते रहेंगे रोजाना तो आपकी समझ में बात आती जाएगी और नई नई बातें आपके सामने आती जाएंगी। आप याद रखें, सीन, शीन, सीन, शीन, शीन, सीन, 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 शीन। बिस्तर, बिस्मिल, नसूर, हस्र, रेशम। बिस्तर, बिस्मिल, नसूर, हस्र, रेशम। बिस्तर, बिस्मिल, नसूर, हस्र, रेशम। तो ये है इसका इस्तेमाल। आपको इस्तेमाल हर तरह से बताया और ये भी हम आपको बता दिया कि दोनों सीन का जो इस्तेमाल होता है तो पहले बगैर सोसा वाला सीन लिखते हैं, इसके बाद सोसा वाला सीन लिखते हैं। जैसे आपको हम कोशिश लिख के दिखलाए, कोशिश, ये इस तरह का अल्फाज आपको बहुत कम मिलेंगे, समझा कि नहीं। इस तरह के अल्फाज आपको बहुत कम मिलेंगे, लेकिन बहरहाल ये जानना ज़रूरी है। एक तो सामने आता है रोजाना, जैसे कोशिश, समझा, कोशिश। तो आप याद रखेंगे, सीन, शीन, सीन, शीन, सीन, शीन, सीन, शीन। बिस्तर, बिस्म, रेशम। तो इसके लिखने का तरीका होगा ये, समझा? लिखने का तरीका यही है। तो आप इसी तरह से इसको लिखेंगे, पढ़ेंगे और भी कोई भी किताब आपको मिले, चाहे वो बच्चे की किताब हो, बड़ी किताब हो, मोटी किताब हो, फसली किताब हो, वो आपको पढ़ना चाहिए, पढ़ने की ज़रूरत होती है। आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। आपकी मेहनत आपकी ज़रूरी है। यही है सीन,
शीन, सीन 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 शीन, बिस्तर, बिस्मी, बिसुई, हस, रेशम, बिस्तर, बिस्मी, बिसुई, हस, रेशम, बिस्मी, बिस्तर, ये है। और भी अल्फाज हैं, ऐसा नहीं है कि जो आपने कहा है वही है, बल्कि आप और भी अल्फाज हैं जिसको आप कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, और आपको कोशिश करना चाहिए। बगैर कोशिश के दुनिया में कोई चीज़ ना हासिल हुई है और ना हासिल होगी। याद रखिए, ये जो दुनिया है, ये चंद दिनों की दुनिया, इसके लिए मेहनत सख्त, मेहनत सख्त, मेहनत के बगैर एक रुपया भी हासिल आप नहीं कर सकते। और याद रखिए, मेहनत जब आप करेंगे, मेहनत ही आपको इज्जत बख्शेगी, मेहनत ही आपको इज्जत बख्शेगी। ये इस दुनिया का दस्तूर है। मेहनत करने वाला ही इज्जत पाएगा, और मेहनत करने वाला ही सुकून पाएगा, मेहनत करने वाला ही आराम पाएगा। ये सब सारी चीज़ें हैं, ये आपको याद रखना चाहिए, जानना चाहिए। बिस्तर, जिस्म, रुकू, मुहाफिर, रेशम, बिस्तर, जिस्म, रसूल और रेस्ट। और अभी तो हम ये भी किया, इससे पहले और भी चीज़ आपको जो बताया था, और मिसाल के तौर पर कई शक्लें आपके सामने आई थी। मेरा ख्याल है कि आपको याद होगा, वो आप देखेंगे, वो आप समझेंगे, सारी चीज़ आपके सामने आएंगी। समझा? ऐसा नहीं है तो आप भूल जाएंगे, भूलेंगे नहीं, कोशिश करेंगे तो याद रखें। इसको बोलते हैं सीन शीन, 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 सीन शीन। ये है, देखिए, सीन शीन, सीन में देखिए 300 है, 3 2 3, जैसे ये है, ये भी सीन और सीन है, ये बगैर सोसा, दोनों का एक ही इस्तेमाल है, दोनों का एक ही माना होगा। समझा? याद रखेंगे, इसमें सोसा 3 होगा, ये बगैर सोसा का होगा, और ये जो सोसा होगा हर इसका छोटा होगा, ये बड़ा होगा। और इसका ये 3 सेकंड, ये 2 3, ये 3 सेकंड का इस्तेमाल है यहाँ, जो आप देख रहे हैं। ये ना, एक सेकंड का ये लिखा है, और ये लिखा है। तो इस तरह से इस्तेमाल करके आपको बता, ये है सीन शी, सीन शी, सीन शी। ये लिखने के लिए आपको होता, ये इसका शक्ल है, ये 3 शक्ल है। और वैसे एक ये सीन देने से आपको बताया कि आखिर में भी इस्तेमाल कैसे हो सकता है, इस तरह से ये हर तरह से इस्तेमाल करके आपको मिलता है। आप अब आपको जानने में, समझने में, पढ़ने में कोई परेशानी नहीं है। आप इसको याद रखें, आप याद रखेंगे, पढ़ेंगे। ये ज़रूरत है कि आप रोज़ाना कुछ न कुछ लिखें और पढ़ें। लिखे पढ़िएगा, अब हम वक्त में आपको